Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ज़िलहज्जा के शुरू के 10 दिन के फ़ज़ाइल और उनमें करने के काम बताए जाएंगे। तो सबसे पहले कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इन 10 रातों की कसम खाई है। सूरह फजर की इब्तिदाई आयतें हैं, वल फजरी व लयालिन अश्र, कसम है फजर की और 10 रातों की। तो इस आयत में 10 रातों से मुराद हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के नज़दीक ज़िलहज्जा की पहली 10 रातें मुराद है। तो यानी अल्लाह किसी चीज़ की कसम खा रहा है तो यकीनन वो फजीलत वाली होंगी। और सूरह हज की 28वीं आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया वयज़कुरु स्मल्लाहि फ़ी अय्यामिन मालूमात, यानी और चंद मुकर्रर दिनों में अल्लाह ताला का नाम लिया करें या लें। तो कई मुफस्सिरीन के नज़दीक ये मुकर्ररा दिन जो अल्लाह ताला ने फरमाया उससे ज़िलहज्जा के पहले अशरे के दिन ही मुराद हैं कि अल्लाह ताला की ख़ास फजीलत इन दिनों के बारे में और रातों के बारे में है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की दूसरी हदीस है जिसमें आपने फरमाया कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई दिन ऐसा नहीं है जिसमें अमल सालेह यानी नेक आमाल अल्लाह ताला के यहाँ इन 10 दिनों से ज़्यादा महबूब और पसंदीदा हों। सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जिहाद भी इन दिनों की इबादत से अफजल नहीं है? क्या जिहाद से भी ये अमल साले इन दिनों में जो किया जाता है नेक अमल, वो जिहाद से भी अफजल है? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ, जिहाद से भी अफजल है, मगर वो शख्स जो जान और माल लेकर जिहाद में जाए और वापस ना आए, ना जान लेकर ना माल लेकर वापस आए, यानी शहीद हो जाए। मालूम हुआ कि शहादत के बाद सबसे अफजल नेक काम जो अल्लाह ताला को पसंद है वो ज़िलहज्जा की शुरू की 10 दिनों में करने वाले नेक अमाल हैं। ये तो तिरमिज़ी की रिवायत थी और मुअज्जम कबीर में लिखा हुआ है, ये रिवायत लिखी हुई है हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की कि रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के नज़दीक ज़िलहज्जा के 10 दिनों से ज़्यादा आज़मत वाला कोई दिन नहीं, और ना इन दिनों के अमल से और किसी दिन का अमल ज़्यादा महबूब है। लिहाजा तुम इन दिनों में तस्बीह करो। तस्बीह माने सुभान अल्लाह कहना, तहलील कहो यानी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना, और तकबीर और तहमीद की कसरत किया करो, अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाह बोलना। इसके यानी अय्याम तशरीह क्या है, तकबीर तशरीह क्या है, वो आएंगी बाद में इंशाल्लाह। तो ये इन 10 दिनों में जो इबादत की जाती है अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। जैसा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है तिरमिज़ी में कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई दिन ऐसा नहीं है जिसमें इबादत अल्लाह ताला के नज़दीक ज़िलहज्जा की 10 दिनों से ज़्यादा पसंदीदा हो, क्योंकि ज़िलहज्जा के 10 दिन में हर दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़े के बराबर है और हर रात की इबादत शब कदर की इबादत के बराबर है। ये तिरमिज़ी की रिवायत है। तो सोचने की बात है, ये दिन हमसे हमारे पास आए और हम महरूम रह जाए, कितनी बदबख्ती की बात है। तो ये आमाल और ये दिन अल्लाह ताला इंसानों के ऊपर लाते हैं ताकि इंसान अल्लाह की रहमत से फ़ायदा उठा ले, उसके अंदर अल्लाह की रहमत अपने ऊपर वाजिब करा ले। मुस्लिम में रिवायत है कि हज़रत उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा रिवायत करती हैं कि रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब ज़िलहज्जा का महीना शुरू हो जाए और तुम में से किसी का कुर्बानी करने का इरादा हो तो तुम बाल और नाखून ना काटे। तो एक मुस्तहब अमल है
کہ قربانی کرنے والا جس آدمی کے اوپر قربانی واجب ہوئی اور وہ قربانی کا جانور اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہے، ذبح کر رہا ہے، تو ایسا آدمی ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں، یعنی جب تک عید تک، وہ اپنے ناخن اور بال نہ کاٹے، اس سے پہلے کاٹ لے۔ ایک اور روایت میں اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم عرفہ، یعنی عرفے کے دن جو 9 ذی الحجہ کو ہوتا ہے، اس دن کے روزے کے بارے میں فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ سے پختہ امید رکھتا ہوں کہ وہ اس کی وجہ سے 1 سال پہلے اور 1 سال کے بعد والے گناہوں کا کفارہ فرما دیں گے۔ یعنی جو آدمی اس ایک دن میں روزہ رکھے، 9 ذی الحجہ کو روزہ رکھے، تو اللہ تعالیٰ اس کی پچھلے اور آگے دونوں سالوں کے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ یہ اللہ کے رسول اللہ سے امید رکھ رہے ہیں۔ اور رات، چونکہ اللہ تعالیٰ نے راتوں کی قسم بھی کھائی ہے، تو ایک عجیب و غریب فضیلت جو ہم سب کو چاہیے اور ہونا بھی ہے کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ابن ماجہ میں کہ جس شخص نے 2 عیدوں یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی راتوں کو ثواب کا یقین رکھتے ہوئے، یعنی ان راتوں کو عبادت سے آباد کیا، تو اس کا دل اس دن نہ مرے گا جس دن لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے، یعنی قیامت کے دن جب سب کے دل مر جائیں گے اور گنہگاروں کے اوپر ایک عجیب قیامت برپا ہوگی، تو اس دن ان 2 راتوں میں عبادت کرنے والا دل مطمئن ہوگا، اس دن مردہ نہیں ہوگا، اس دن وہ اللہ سے ملنے کی امید رکھے گا۔ اور بھی زیادہ فضیلتیں ان راتوں کی آئی ہیں کہ ترغیب منذری، امام منذری رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے ذکر اور عبادت کے ذریعے 5 راتیں زندہ رکھی، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ 5 راتیں وہ کون سی ہے کہ 8ویں ذی الحجہ، 8ویں تاریخ، اس مہینے کی 8ویں تاریخ، پھر عرفے کی رات یعنی 9ویں رات، پھر بقرعید کی رات 3 ہو گئی یعنی 10ویں رات، اور پھر 2 راتیں عید الفطر کی 1 رات ہے اور 15ویں شعبان کی 1 رات ہے۔ تو ان 5 راتوں کو جو آدمی زندہ رکھا، اس میں عبادت کیا، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جنت اس کے اوپر واجب ہو گئی۔ اب اس میں کرنے کے بھی چند کام ہیں کہ خلاصہ جس کا یہ ہے، پہلا تو یہ کہ پہلی تاریخ سے لے کے 10ویں تاریخ تک اعمال صالحہ کا بہت اہتمام کرنا چاہیے، جیسے ہم رمضان میں کرتے ہیں، فرض اور نفل وغیرہ سب پڑھتے ہیں، تو اس میں بھی وہی اہتمام کیا جائے۔ اور خاص طور سے اس میں جو عمل حدیث سے ثابت ہے وہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ کا پڑھنا ہے، تو اس کی کثرت کرنا چاہیے۔ دوسرا کام جو کرنا ہے وہ روزے رکھنا ہے۔ تیسرا کام راتوں کو عبادت میں گزارنا ہے۔ چوتھا کام قربانی کرنے والے کا بال اور ناخن قربانی کے بعد کاٹنا ہے۔ اور 5واں کام جو ہے تکبیر تشریق پڑھنا ہے۔ تکبیر تشریق کے بارے میں انشاءاللہ مفصل آپ کو پھر اس کے بعد بتائیں گے، چونکہ زیادہ وقت ہو جا رہا ہے، اسی لیے مختصر سے وقت میں زیادہ مسائل بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لہٰذا قرآن کی ان آیتوں اور حدیث کی فضیلتوں کو سامنے رکھ کر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ ذی الحجہ کے شروع کے 10 دنوں میں 5 کام کرنے ہیں۔ ساری باتوں کا خلاصہ آپ سب سے گزارش ہے کہ ان معلومات کو عید سے پہلے حاصل کر لیں۔ یہ جو قربانی کے جو مسائل چل رہے ہیں، قسط وار جو آ رہے ہیں، ان کو غور سے سنیں۔ ہم سے ہی سننا ضروری نہیں ہے، آپ کو جو بھی عالم دین پسند ہو ان سے سنیے۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء۔